बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जुलाई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आप जानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस दायर किए गए 26 मेंबरान असम्बली के ख़िलाफ़ सूबाई असम्बली के, उस पर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इल्ज़ामात आयद किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि जहाँ पर मुद्दई स्पीकर और जज चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर एक पेज पर हों और वो मुलाकातें करें, और जब केस दायर होने आए तो केस दायर होते वक्त मुलाकातें भी हों, तस्वीर भी जारी की जाएँ, तो इसका मतलब ये है कि ये सारे मिले हुए हैं। इस तरह से कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए थे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया है, और वो जवाब इतना दिलचस्प है, वो जवाब नहीं है, वो ऐसे लगता है कि किसी सियासी जमात ने या किसी सियासी जमात के तर्जमान ने उसको तैयार किया हो, और वो जवाब इस नौइयत का है। वहीं पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन पिटीशन थी और जिसको ख़ारिज कर दिया गया था, और अब उसको मंजूर कर लिया गया है जस्टिस अनवार हुसैन की जानिब से। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार की एप्लीकेशन है उसको मंजूर कर लिया गया है, और जो नाकाबिल समाअत करार देने की इस्तदा थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार की जानिब से, वो ख़ारिज कर दी गई है, मुस्तरद कर दी गई है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये एक इतना अहम मामला है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दर्जनों जो दरख्वास्तें हैं वो इसके तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलेगा, और ये अच्छी खुशखबरियाँ हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन ट्राइब्यूनल जो लाहौर हाई कोर्ट के सिटिंग जज हैं उनकी अदालत से मिल रही हैं। अब हम सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन की जो वजाहती प्रेस रिलीज़ आप कह लें, या एक गैर मामूली किस्म की एक अलामिया, और उस अलामिया में जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निशाना बनाया गया है, वो ऐसे लगता है कि वो एक सियासी जमात दूसरी मुखालिफ सियासी जमात को निशाना बना रही है। उसमें अल्फाज का जो चुनाव है वो बड़ा अहम है। हमेशा जब इदारों की जानिब से अपनी तरदीद की जाती है या अपने ऊपर होने वाली तनकीद के हवाले से वो कोई स्टेटमेंट देते हैं तो बड़ी मुनासिब होती है। उसमें सिर्फ टू द पॉइंट रहते हैं और वो अपनी जो बात है वो बताते हैं। उसके अलावा वो किसी भी सियासी जमात का नाम नहीं लेते, किसी भी सियासी जमात के साथ वो पर्सनल नहीं होते, या किसी भी सियासी जमात के हवाले से वो ऐसी जो अल्फाज हैं या ऐसा जो बयान है वो जारी नहीं किया जाता। पाकिस्तान अब प्रेस रिलीज़ का जो टाइटल है उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इल्ज़ामात पर इलेक्शन कमीशन का रद्द-ए-अमल। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी अलामिया में कहा गया कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर से मुतल्लिक इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी कई रहनुमा उनसे मिलते रहे। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये भी बात रही है, इल्ज़ाम रहा है कि जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की अहलिया हैं उनको 22वें ग्रेड में हुकूमत की जानिब से तरक्की दी गई, और उससे कुछ दिन बाद फौरी तौर पर मुलाकात हो गई इलेक्शन कमीशन की और स्पीकर की। स्पीकर का जो अहली रेफरेंस हैं 26 मेंबरान असम्बली से मुतल्लिक, उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ख़ुद बहुत ज़्यादा डिवाइड है, और मुस्लिम लीग नून की जानिब से कहा गया है कि ठीक है, आपने उनको 15 इजलासों के लिए मुअत्तल कर दिया था, आपने उनका किसी सेशन में उनको मुअत्तल कर दिया था, लेकिन ये जो आपने रेफरेंस भेजा है ये आपने गलत किया है। ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी इसके ऊपर बात की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और रहनुमाओं की जानिब से भी बात की गई है, हनीफ अब्बासी वगैरह। तो अब उन्होंने तो उसकी वजाहत जो देनी थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि ये क्या हो सकता है, ये कैसे हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन कैसे इस मामले के ऊपर रेफरेंस वसूल कर सकता है, जो मामला पार्लियामेंट के अंदर है, जिस पर अदालत को, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अख्तियार नहीं है। वो दीवार है आर्टिकल जो आईन पाकिस्तान के मुख्तलिफ आर्टिकल्स की, तो फिर ये कैसे उसके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं। अलामिया में कहा गया, अब आप अल्फाज सुनिएगा और सर धुनिएगा, आपको पता चलेगा कि एक इदारा, एक आइनी इदारा जिसको कहते हैं, वो किस तरीके से स्टेटमेंट जारी कर रहा है। चंद मफाद परस्त अनासर और गिरोह इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान इलेक्शन कमीशन पर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाते रहते हैं और गुमराह कुन प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ़ हैं। चंद मफाद परस्त अनासर और गिरोह, अनासर भी और गिरोह भी, ग्रुप्स जो है वो हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और जो मेंबरान इलेक्शन कमीशन, उनके हवाले से ऐसा बेबुनियाद इल्ज़ामात और प्रोपेगेंडा करते रहते हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया कि यहाँ पर ये वाज़े करना ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान हर फैसला बग़ैर किसी ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखते हुए आइन व कानून के मुताबिक करते हैं। अब ये मैं आपसे सवाल पूछता हूँ कि इलेक्शन कमीशन ने जो ये बात की है कि इलेक्शन कमीशन हर फैसला किसी की ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखते हुए नहीं,
بغیر کسی کی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر فیصلہ آئین و قانون کے مطابق کرتے ہیں۔ یہ عوام پاکستان چونکہ آپ کی ٹیکس کے پیسوں پر تمام بڑے عہدیدار تنخواہیں لیتے ہیں، یہ سوال میں آپ کے سامنے چھوڑتا ہوں، آپ جواب دیں کہ کیا ایسا ہی ہے جو الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ وہ بغیر کسی دباؤ کے فیصلے کرتا ہے، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتا ہے؟ اس کا جواب آپ دیں گے، میں نہیں دوں گا۔ اچھا، اس کے بعد چونکہ میں آپ کو ان کے فیصلے بتاتا رہتا ہوں اور کسی قسم کے دباؤ یا بلیک میلنگ میں نہیں آتے اور نہ ہی ان اوچھے ہٹ کنڈوں سے مرعوب ہوں گے۔ یہ الیکشن کمیشن کا اعلامیہ ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہم کسی سے بلیک میل نہیں ہوں گے، ہم کسی کے دباؤ میں نہیں آئیں گے، نہ ہی ہم اوچھے ہٹ کنڈوں سے مرعوب ہوتے ہیں۔ اعلامیہ کے مطابق حال ہی میں اسپیکر پنجاب اسمبلی سے چیف الیکشن کمشنر کی ملاقات پر جو حقائق کے برعکس تبصرے ہوئے ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ مختلف اوقات میں الیکشن کمیشن سے کئی آئینی اور انتظامی عہدیدار سرکاری معاملات کے سلسلہ میں ملتے رہتے ہیں۔ ایک اسپیکر سے کیا ملاقات ہوئی کہ اتنی لمبی چوڑی وضاحت اور اس میں اتنے لمبے چوڑے تاریخی جو حوالے ہیں وہ دینے پڑے۔ وہ کہتے ہیں ہم نے کوئی تھوڑی اسپیکر سے ملاقات کی، ہم تو کئی لوگوں سے ملاقات کر چکے ہیں، بالخصوص پی ٹی آئی کے لوگوں کا انہوں نے تذکرہ کیا۔ کہتا جی کہ سابق صدر عارف علوی سے چیف الیکشن کمشنر اور کمیشن کے ممبران کی متعدد ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، اور خاص طور پر جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین تھی اور انٹرنیٹ ووٹنگ جو کہ صدر مملکت کے مینڈیٹ میں بھی نہیں آتا تھا۔ اب یہ بھی بتا رہے ہیں کہ عارف علوی سے ہماری ملاقاتیں ہوئی ہیں، چیف الیکشن کمشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کی، جب وہ صدر تھے، حالانکہ ووٹنگ سے متعلق معاملات ان کے مینڈیٹ میں بھی نہیں آتے تھے، پھر بھی ہم ملاقاتیں کرتے رہے اور خود چیف الیکشن کمشنر ان ملاقاتوں میں شریک ہوتے رہے۔ مزید کے پاکستان تحریک انصاف کے متعدد رہنماؤں کی درخواست پر چیف الیکشن کمشنر ان سے ملتے رہے، جس میں وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی، اس وقت کے جنرل سیکرٹری اسد عمر، پرویز خٹک، محمود خان وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا شامل ہیں۔ اسی طرح کچھ معاملات پر اس وقت کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے بھی چیف الیکشن کمشنر کی وزیر اعلیٰ کے دفتر میں ملاقاتیں ہوئیں۔ ممبران الیکشن کمیشن بھی باقی وزرائے اعلیٰ سے سرکاری فرائض کی انجام دہی کے سلسلہ میں ملتے رہے۔ میرے خیال میں جہاں تک میرا ناقص علم ہے کہ اگر عارف علوی سے کوئی ملاقاتیں ہوئیں، یا وہ صدر تھے، آئینی سربراہ تھے اسٹیٹ کے، ان سے کوئی ملاقاتیں ہوئیں یا کوئی میٹنگز ہوئی ہیں، شاہ محمود قریشی کے ساتھ کوئی میٹنگز ہوئی ہیں، یا وزیر اعلیٰ پنجاب یا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے جو پی ٹی آئی کے تھے ان کے ساتھ کوئی میٹنگز ہوئی ہیں، یا پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل اسد عمر سے ملاقاتیں ہوئیں ماضی میں، تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس طرح تصاویر جاری کی گئیں کہ بڑا آئین اور قانون کے دو منجھے ہوئے جو عہدیداران ہیں وہ ایک ہاتھ سے ہاتھ ملا کے آئین اور قانون کا مکمل عمل درآمد کے لیے وہ عہد و پیما کہہ رہے ہیں۔ ایسا میں نے نہیں دیکھا کوئی ایسی تصاویر بھی وائرل ہوئی ہوں جو اب جاری ہوا ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ اس وقت، اب یہ میں آپ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اعلامیہ سنا رہا ہوں، کسی سیاسی جماعت کی پریس ریلیز نہیں ہے اپنے مخالف جماعت کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے لوگوں کا سارا کچھ گنوا کے انہوں نے کہا کہ اگر اس وقت ملاقاتیں درست تھیں اور اب غلط ہیں، یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ ماضی میں ملاقاتیں جو ہوتی تھیں وہ درست تھیں، اب غلط ہو گئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن کا کوئی بھی عہدیدار کسی ذاتی کام کے لیے اور ذاتی حیثیت میں کسی بھی شخصیت سے نہیں ملا۔ سیاستدانوں اور سیاسی پارٹیوں کا الیکشن کمیشن کو اپروچ کرنا کسی طور پر بھی خلاف ضابطہ نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کے اعلامیہ کے مطابق صاحبزادہ محمد حامد رضا کا یہ الزام کہ ریٹرننگ آفیسر نے اسے سنی اتحاد کونسل کا امیدوار ڈکلیئر نہیں کیا ہے، سراسر غلط ہے۔ اس کی اصل حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی پر اپنا تعلق سنی اتحاد کونسل الائنس پی ٹی آئی لکھا، جبکہ اب وہ خود اس بات کو تسلیم کر گئے کہ سنی اتحاد کونسل کے حامد رضا نے اپنا جو کاغذات نامزدگی ہیں اس کے اوپر سنی اتحاد کونسل لکھا، الائنس ود پی ٹی آئی۔ مقصد یہ ہے کہ جس سنی اتحاد کونسل کے اوپر یہ کہا گیا کہ انہوں نے الیکشن ہی نہیں لڑا، اس کے سربراہ کا جس کو آزاد ڈکلیئر کیا گیا تھا، اس کے کاغذات نامزدگی پر لکھا تھا سنی اتحاد کونسل اور آگے لکھا ہوا تھا الائنس ود پی ٹی آئی۔ اب سنی اتحاد کونسل کا تو الیکشن بندہ لڑا ہے، اس کے کاغذات نامزدگی تو تھے، اس کو خود الیکشن کمیشن مان رہا ہے، کہتے ہیں کہ اپنے کاغذات نامزدگی پر اپنا تعلق سنی اتحاد کونسل الائنس پی ٹی آئی لکھا، جبکہ الیکشن ایکٹ کی دفعہ 215(2) اور رول 162(2) کے تحت دونوں جماعتوں پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل نے نہ تو الیکشن کمیشن کو الائنس کی درخواست دی اور نہ ہی کوئی ایک نشان دینے کے لیے کہا۔ موصوف نے کاغذات نامزدگی کے ساتھ جو ڈکلیریشن جمع کروائی وہ پی ٹی آئی نظریاتی کا تھا اور اس کے ساتھ مذکورہ بالا پارٹی کا ٹکٹ بھی جمع نہ کروایا۔ ریٹرننگ آفیسر نے انہیں ضابطہ کے تحت آزاد امیدوار کے طور پر مینار کا نشان دیا۔ اگر صاحبزادہ محمد رضا کا موقف اتنا ہی درست ہے تو کم از کم کاغذات نامزدگی کے ساتھ اپنی ہی پارٹی کا ٹکٹ لگا دیتے اور کہتے کہ میں سنی اتحاد کونسل کا امیدوار ہوں۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے جب سنی اتحاد کونسل سے پوچھا آفٹر دی الیکشن
जब उनसे पूछा कि उसने इलेक्शंस एक्ट की दफ़ा 206 के तहत कितनी ख़वातीन उम्मीदवारों को नामज़द किया, तो साहबजादा हामिद रज़ा ने इलेक्शन कमीशन को तहरीरी तौर पर अपने दस्तखतों से इन्फॉर्म किया कि जनरल इलेक्शन 2024 में किसी उम्मीदवार ने भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के टिकट पर इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया था, लिहाजा ख़वातीन उम्मीदवारों की लिस्ट देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इस वजह से इलेक्शन कमीशन ने कहा जी कि हम सच्चे हैं, हम जो करते हैं आइन और कानून के मुताबिक करते हैं। चंद अनासर हैं या ग्रोह हैं जो हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, हम तो किसी की ज़ाती पसंद नापसंद पर फैसला नहीं करते, हम आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले करते हैं जनाबे वाला। ये आपके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है और बाकायदा तौर पर उन्होंने अलामिया जारी किया। अब हम आ जाते हैं लाहौर हाई कोर्ट का इलेक्शन ट्राइब्यूनल है। मैं आपको बताता रहा हूं कि 2 सिटिंग जजेज़ हैं, एक जस्टिस सुल्तान तनवीर साहब हैं जो धड़ाधड़ अपनी जो इलेक्शंस पिटिशंस को नाकाबिल समात करार दे रहे हैं, एक जस्टिस अनवार हुसैन है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इलेक्शंस पिटिशंस हैं उनके ऊपर अब तक ये दूसरा रिलीफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर हाई कोर्ट से इलेक्शंस पिटिशंस पर। लेकिन ये ऐसा रिलीफ है, आपको मैंने जब कुछ आपके सामने फैक्ट्स एंड फिगर्स रखे थे तो मैंने आपको बताया था कि अदम पैरवी कहते हैं नॉन प्रोसिक्यूशन, के केस की समात मुकर्रर हो और उस तारीख पर उनका वकील पेश ना हो सके और अदालत फौरी तौर पर उसको अदम पैरवी खारिज कर दे, तो इसको कहते हैं नॉन प्रोसिक्यूशन केस का खारिज होना। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि नॉन प्रोसिक्यूशन खारिज हो जाती है, आप अप्लीकेशन देते हैं, वो बहाल हो जाती है, लेकिन इलेक्शंस ट्राइब्यूनल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर कोई अदम पैरवी खारिज हो जाती थी तो उसको बहाल नहीं कर रहे थे। उसमें उन्होंने कुछ जजमेंट्स का हवाला दिया। एक तो जो जजमेंट का हवाला मुस्लिम लीग नून देती है वो 2018 है, CLC पेज है 140, ये चौधरी असदुर्रहमान है वर्सेस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। इसी तरह एक और है शहजाद खान खाकवानी वर्सेस आमिर हयात हेराई 2011 CLC 25। इसी तरीके से एक आसिफ नवाज़ फतेहाना वर्सेस वलायत शाह एंड अदर्स 2007 CLC 610। ये CLC क्या है? ये वो जो शुमारा है जो जिसमें जजमेंट्स को छापा जाता है। इसी तरीके से एक जो इलेक्शन एक्ट 2017 है उसके मुख्तलिफ हवाला दिया, मुख्तलिफ उनके सेक्शंस का, उनका हवाला देते हुए उन्होंने कहा जी कि ये कोई अख्तियार नहीं है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मोहम्मद यार हैं और ये PP है साहिवाल से, वहाँ ये इलेक्शंस पिटीशन है, उससे मुतल्लिक़ ये दरख्वास्त थी मोहम्मद यार वर्सेस नवीद असलम ख़ान लोधी, ये मुस्लिम लीग नून के हैं। ये अदालत की जानिब से 1 जुलाई का फ़ैसला था और ये कितने सफ़ात का पर मुश्तमिल फ़ैसला था, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ कि ये एक अहम फ़ैसला था। 15 सफ़ात पर मुश्तमिल, एक एप्लीकेशन की मंजूरी पर 15 सफ़ात का फ़ैसला लिख के पूरी जजमेंट दे दी है जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को थ्रू आउट कंट्री फ़ायदा होगा जो उनकी अदम पैरवी दरख्वास्तें या इलेक्शन पिटीशंस खारिज होती थी। अब कानूनी नुक्ता क्या तय किया है? मैंने आपको बताया कि उनका मौक़िफ़ ये था कि जब खारिज हो जाती हैं, नॉन प्रोसिक्यूशन केस खारिज हो जाता है तो कोई अख्तियार नहीं है इलेक्शन ट्राइब्यूनल के पास कि वो उनको सुने या बहाली की दरख्वास्त को, रेस्टोरेशन की एप्लीकेशन को सुने, ऐसा कोई अख्तियार नहीं होता ट्राइब्यूनल के पास। अगर दरख्वास्त अदम पैरवी भी खारिज हो जाए, नॉन प्रोसिक्यूशन भी खारिज हो जाए तो वो उसके खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट ही जाएगी, हाई कोर्ट के पास अख्तियार नहीं है। तो जस्टिस अनवार हुसैन साहब ने ये कानूनी नुक्ता तय किया है जिसके मुताबिक चूँकि CPC के मुताबिक कार्रवाई चलाई जाती है, सिविल प्रोसीजरल कोड के तहत ट्राइब्यूनल की कार्रवाई चलाई जाती है, तो इस वजह से CPC में ये अख्तियार होता है कि अगर कोई ऐसी ग्राउंड आ जाए जो वैलिड हो तो उस बुनियाद पर जो दरख्वास्त पहले नाकाबिल समात या नॉन प्रोसिक्यूशन हो चुकी है उसको बहाल किया जा सकता है, एप्लीकेशन को मंजूर किया जा सकता है। ये अख्तियार ट्राइब्यूनल के पास मौजूद है। उन्होंने कहा कि ये PP 201 है और PTI उम्मीदवार थे मोहम्मद यार, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे नवीद असलम, उनके खिलाफ ये 15-16 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फ़ैसला है। और लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस अनवार हुसैन जो बतौर इलेक्शन ट्राइब्यूनल खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने एक अहम आइनी और कानूनी नुक्ते पर फैसला देते हुए करार दिया कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल को अदम पेशी की बुनियाद पर मुस्तरद शुदा अपीलें बहाल करने का अख्तियार हासिल है। फैसले में कहा गया कि दिसंबर 2024 में मोहम्मद यार की अपील दरख्वास्त गुजार और वकील की गैर हाज़िरी की बुनियाद पर मुस्तरद कर दी गई थी, ताहम अब वो अपील बहाल कर दी गई है और
اب میرٹ کے اوپر کارروائی کے لیے وکلا کو آئندہ سماعت پر طلب کیا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ الیکشنز ایکٹ اور اعلیٰ عدلیہ کے متعدد فیصلوں کی روشنی میں الیکشن ٹرائبونل کو مسترد شدہ اپیلوں کو بحال کرنے کا مکمل اختیار حاصل ہے۔ عدالت نے لاہور ہائی کورٹ اور دیگر اعلیٰ عدالتوں کے نظائر پریسیڈنٹس کو اپنے فیصلے کا حصہ بنایا۔ تحریری فیصلے کے مطابق درخواست گزار کا وکیل ملتان سے تعلق رکھتا تھا اور سماعت کے روز وہ ملتان بینچ میں مختلف مقدمات میں مصروف تھا، جبکہ جو محمد یار ہے خود امیدوار وہ سانس کی تکلیف میں شدید بیمار تھا، پھیپھڑوں کی انفیکشن میں، جس کا اٹیسٹڈ میڈیکل سرٹیفکیٹ ساتھ لگا ہوا ہے۔ مزید یہ کہ فیصلے میں موسمی حالات کا بھی ذکر ہے کہ دسمبر میں سموگ اور دھند کے باعث سفر دشوار ہو چکا تھا اور جو مریض ہے جو پھیپھڑوں کے انفیکشن کا جس کو مرض میں مبتلا تھا، اس کے لیے ان دنوں میں سفر کرنا انتہائی مشکل تھا۔ عدالت نے قرار دیا کہ اپیل کی بحالی کی درخواست کے ساتھ حلف نامہ بھی منسلک تھا، جس حلف نامے کو عدالت تسلیم کرتی ہے، جو اس کی قانونی حیثیت کو مزید مضبوط بناتا ہے۔ لہٰذا ٹرائبونل نے اپیل بحال کرتے ہوئے کارروائی میرٹ کے اوپر آگے بڑھانے کا حکم دے دیا۔ آزاد امیدوار محمد یار نے مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی نوید اسلم کی کامیابی کو الیکشن پٹیشن کے ذریعے چیلنج کیا تھا۔ ان کا یہ موقف تھا کہ ٹرائبونل کے پاس درخواست بحالی کا کوئی اختیار نہیں ہے، ٹرائبونل سرے سے اس درخواست کو سن ہی نہیں سکتا، کارروائی تو دور کی بات ہے، اس کو سن ہی نہیں سکتا، سماعت ہی نہیں کر سکتا۔ یہ ان کی جانب سے پلی لی گئی تھی اور مختلف ججمنٹس پیش کی گئی تھیں کہ جی ٹرائبونل کا ایک محدود اختیار ہوتا ہے، ٹرائبونل ایسا کچھ نہیں کر سکتا۔ تو چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی پورے ملک میں درجنوں عدم پیروی کیوں خارج ہوتی ہے، وہ بھی ایک سائنس ہے، وہ بھی میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ بہتر جانتے ہیں کہ کیس کو تاریخ سے آگے پیچھے مقرر کر دیا جاتا ہے اور وہ پھر یہ عملے کے ساتھ ملی بھگت ہو کے یہ مختلف عدالتی ماضی میں ایسے عدالتوں میں ہو چکا ہے، پھر وہ اس تاریخ پر پیش نہیں ہوتے، وہ عدم پیروی خارج ہو جاتی ہے، پھر بحالی کے لیے اتنا مشکل ایک پروسیجر ہے۔ تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن یہاں چونکہ ٹرائبونل ہے اور میرٹ کے اوپر آئین اور قانون کے مطابق تمام ٹرائبونلز کارروائی کر رہے ہیں، لیکن ایک قانونی نکتہ تھا کہ ٹرائبونل کے پاس اختیار نہیں ہے اپلیکیشنز ایسی منظور کرنے کا اور پٹیشنز بحال کرنے کا، کیسز کو بحال کرنے کا، جو آج پریسیڈنٹ دے دیا ہے کہ آئینی اور قانونی طور پر الیکشن ٹرائبونل کے پاس اختیار ہے کہ اگر کوئی عدم پیروی نان پروسیکیوشن خارج ہو جائے تو میرٹ کے اوپر بحال کر کے اس کو میرٹ کے اوپر سماعت کر کے فیصلہ کرے گا۔ یہ آج 16 ججمنٹ کا جو 16 صفحات پر مشتمل جو ججمنٹ ہے وہ فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔